अस्सलाम वालेकुम बच्चों, वेलकम टू शाह ग्रुप एजुकेशनल चैनल। सो स्टूडेंट्स, आज जो हम काम कर रहे हैं, हम क्लास मेट्रिक इंग्लिश का फर्स्ट टॉपिक जिसका नाम है पोयम द वॉइस ऑफ गॉड, उसके बारे में पढ़ने के लिए जा रहे हैं। सो स्टूडेंट्स, पोयम जैसे कि नाम से जाहिर है द वॉइस ऑफ गॉड यानी अल्लाह ताला की आवाज। तो पोयम में भी जो बात है, पोयम ये आपकी पूरे करिकुलम की सबसे छोटी पोयम है, सिर्फ इसके अंदर 4 लाइंस है, लेकिन इसके अंदर जो मैसेज आपको दिया गया है वो मैसेज वाकई बहुत ज्यादा बड़ा मैसेज है कि हम अल्लाह ताला को बहुत सारी जगह पे सर्च कर रहे होते हैं, लेकिन अल्लाह ताला तो हमारे इर्द गिर्द ही मौजूद होते हैं। तो आज की क्लास में जो चीज हम पढ़ने के लिए जा रहे हैं वो हम पढ़ेंगे पोइट का इंट्रोडक्शन। तो देखते हैं कि पोइट के बारे में हमें यहाँ पे क्या क्या डिटेल्स बताई हुई हैं। सबसे पहले देख लेते हैं हम कि पोइट का नाम क्या है। सो द नेम ऑफ द पोइट इज लुइस आई न्यूमैन। लुइस आई न्यूमैन के लाइफ स्पैन के बारे में आपको नेक्स्ट हेड बताया हुआ है। तो लाइफ स्पैन में इनके यहाँ पर दिया हुआ है कि वो पैदा हुए थे 1893 में, यानी कि उनका ईयर ऑफ बर्थ जो है वो 1893 है, जबकि उनका ईयर ऑफ डेथ है 1972। आगे बताया हुआ है आपको नेचर ऑफ पोएट, यानी कि पोएट का किस चीज की तरफ ज्यादा रुझान था, किस चीज की तरफ उन्होंने पोएट्री किस तरह की वो कंपोज किया करते थे। तो उसके बारे में बताया हुआ है कि ही हैज रिलीजियस बेंट ऑफ माइंड, कि उनका मजहब की तरफ झुकाव ज्यादा था, जैसे कि आपको पोएम के नाम से भी आइडिया हो गया है कि ये एक रिलीजियस पोएम है। इसके बाद बताया हुआ है बिलोंगिंग। बिलोंगिंग यानी कि पोइट कहाँ से ताल्लुक रखते थे। तो पोइट का ताल्लुक था यूएसए से। यूएसए की एक स्टेट बताई हुई है आपकी बुक के अंदर, प्रोविडेंस रॉड आइलैंड। ठीक है, तो इनका ताल्लुक वहां से था, तो इस हिसाब से ये कहलाएंगे कि ये है अमेरिकन पोइट। इसके अलावा भी आपको एक की पॉइंट आपके जो है बुक में दिया हुआ था, वो ये था कि इन्होंने एक यूनिवर्सिटी में लेक्चर भी दिया करते थे, प्रोफेसर थे ये। तो वहां पर जो ये लेक्चर दिया करते थे जिस यूनिवर्सिटी में, तो उस यूनिवर्सिटी का नाम है ब्राउन यूनिवर्सिटी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये हमारी फर्स्ट पोयम के पोइट का है इंट्रोडक्शन। इस इंट्रोडक्शन से रिलेटेड हमारे पास कुछ एमसीक्यूज मौजूद हैं, तो देखते हैं कि ये आपके पास क्या क्या एमसीक्यूज आपको दिए गए हैं। सो लेट्स प्रोसीड टूवर्ड्स द एमसीक्यू नंबर 1। So the MCQ number 1 is the poem The Voice of God is written by dash, यानी कि जो पोयम है वॉइस ऑफ गॉड, ये किसने कंपोज की है, ये किसने लिखी है। तो आपको ऑप्शंस दिए गए हैं यहाँ पर। ऑप्शन ए लुइस आई न्यूमैन, बी कीट्स, सी वर्ड्सवर्थ, डी नन ऑफ देम। सो स्टूडेंट्स, यू पीपल हैव 30 सेकेंड्स, जल्दी से मुझे सोच के बताइएगा इसका करेक्ट आंसर क्या है। Yes, you people are right. So the correct answer is Louis I Newman. तो हमने यहाँ पर ये MCQ का आंसर मार्क कर दिया है। ठीक है, Now let's move towards the MCQ number 2. MCQ number 2 जो आपके पास है वो हम देख लेते हैं कि क्या है। MCQ number 2 में जो बात हमसे पूछी जा रही है वो है The voice of God is a dash poem. ये जो पोयम है वॉइस ऑफ गॉड, ये कैसी पोयम है, यानी कि इसकी नेचर क्या है, किस फॉर्मेट के ऊपर ये लिखी गई है। तो आपको ऑप्शंस दिए गए हैं यहाँ पर। ए सोशल, बी रिलीजियस, सी हिस्टोरिकल, डी नन ऑफ दीज। सो स्टूडेंट्स मुझे बताइए कि ये कौन सी पोयम है। यस, इट इज अ रिलीजियस पोयम। ये एक रिलीजियस पोयम है। पोयम के बारे में पढ़ेंगे कि पोयम में किस चीज के बारे में बात की गई है, पोयम में क्या बात की गई है, और उसको हम फिर कुछ लिंक करने की कोशिश करेंगे। एंड आफ्टरवर्ड वी विल सॉल्व इट्स एमसीक्यूज। हम इसके एमसीक्यूज करेंगे। तो पोइट के बारे में जो चीज आपको बताई हुई है वो क्या है। पोयम के बारे में आपको बताया जा रहा है थीम, के पोयम की थीम क्या है, किस फॉर्मेट के ऊपर ये पोयम लिखी गई है। तो जो इसकी कोर थीम है उसमें बताया जा रहा है कि इफ समवन वांट्स टू फाइंड गॉड, अगर कोई अल्लाह ताला को ढूंढना चाहता है, अल्लाह ताला को चाहता है
اس کو سرچ کرنا چاہتا ہے. بک میں جو آپ کے پاس اس کے لیے ورڈ یوز کیا گیا ہے وہ سارٹ کا ورڈ ہے. اور صرف اللہ تعالیٰ کو ہی نہیں بلکہ ہز نیئرنیس، ان کی قربت بھی حاصل کرنا چاہتا ہے، ان کو محسوس کرنا چاہتا ہے. تو اسے کیا کرنا ہے؟ ہی ہیز نو نیڈ ٹو گو اینی ویئر، اسے کہیں پر بھی جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. بٹ شوڈ لو ہز فیلو مین، اور صرف اسے کیا کرنا ہے، جو بھی اس کے ارد گرد لوگ موجود ہیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی کریچرز ہیں، اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے لوگ ہیں، آپ کے ساتھی ہیں، ان کے ساتھ رہنا ہے اور بہت اچھے طریقے سے رہنا ہے. تو ہم کیا کریں گے؟ اگر ہم لوگوں کو خوش رکھیں گے، اگر ہم لوگوں کے لیے اچھے ثابت ہوں گے، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی نیئرنیس کو حاصل کر لیا ہے. جیسے کہ یہاں پر میں ایک کوٹیشن ایڈ کر رہی ہوں جو کہ اس پویم کے اوپر بہت سوٹیبل جا رہی ہے. وہ کوٹیشن کچھ اس طریقے سے ہے: The service of humanity is the service of God. کہ اگر ہم خدمت کریں گے انسانیت کی تو یہی خدمت کہلائے گی، کہ یہی اللہ تعالیٰ کی خدمت ہے. جیسے کہ آپ لوگوں نے بھی ہمیشہ سنا ہوگا کہ ہمارے ریلیجس پوائنٹ آف ویو کے حساب سے بھی کہ ہمارے پاس رائٹس آف پیپل ہوتے ہیں، رائٹس آف گاڈ ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ بار بار ہمیں یہ بات کہتا ہے کہ میں اپنے حقوق تو آپ کے اوپر معاف کر دوں گا، یعنی کہ حقوق اللہ تو معاف کر دوں گا، لیکن اگر بندے کے حقوق ہیں اور اگر آپ اس کو نہیں پورے کر رہے ہیں، اس کو فلفل نہیں کر رہے ہیں، تو دیٹ ول ناٹ بی فارگیون، تو اس کے لیے آپ کو معافی نہیں ہوگی. تو اس پویم کے ذریعے ہمیں یہی بتایا جا رہا ہے کہ اگر ہمیں اللہ تعالیٰ کے قریب جانا ہے، اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنی ہے، تو اس کے لیے ہمیں اس کے بندوں کو خوش رکھنا ہے، کیونکہ ہر انسان کے دل میں اللہ تعالیٰ بستا ہے. اور اگر ہم لوگوں کے دلوں کو خوش کر کے رکھیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ڈیفینیٹلی ہم نے اللہ تعالیٰ کو خوش کر دیا ہے. سو اسٹوڈینٹس، یہ میں جیسے کہ آپ کو بتایا تھا کہ بہت چھوٹی سی پویم ہے، صرف 4 لائنز کی، لیکن اس کے اندر جو آپ کو میسج دیا گیا ہے وہ ایک بہت ہی اسٹرانگ اور میجر میسج دیا گیا ہے. سو اسٹوڈینٹس، بڑھتے ہیں اب آگے اس پویم کے ایم سی کیوز کی طرف. پویم سے ریلیٹڈ جو ایم سی کیوز ہیں وہ دیکھ لیتے ہیں. سو ایم سی کیو نمبر 1 آپ کو یہاں پر جو دیا گیا ہے اس میں کیا بات کی جا رہی ہے؟ دا پوئٹ کلائم دا ٹاپ موسٹ ڈیش. پوئٹ کس چیز کو کلائم کر کے گئے تھے؟ پویم کی ایک لائن تھی: اینڈ کلائم دا ٹاپ موسٹ اسٹیپل. ٹھیک ہے، تو انہوں نے کلائم، وہ چلے گئے تھے ٹاپ موسٹ اسٹیپل پہ. اسٹیپل کا مطلب ہوتا ہے دا ٹالسٹ پارٹ آف اے ریلیجیس بلڈنگ، یعنی کسی بھی ریلیجیس بلڈنگ کی جو سب سے اونچی جگہ ہوتی ہے اس پر. تو آپ کو آپشنس یہاں پر دیے ہوئے ہیں: ٹری، اسٹیپل، بلڈنگ، none of these. So students مجھے بتائیے کہ کریکٹ آنسر کیا ہے. So the correct answer is اسٹیپل. اسٹیپل کی میں نے ابھی آپ کو میننگ بھی بتائی: دا ٹالسٹ پارٹ آف اے ریلیجیس بلڈنگ. ٹھیک ہے، کیونکہ کبھی ایسا بھی ہو جاتا ہے کہ آپ سے پویم کے اندر جو بھی ایم سی کیوز وغیرہ ہیں اس کے اندر ورڈز کی میننگ بھی پوچھ لی جاتی ہے. ناؤ دیکھتے ہیں کہ ایم سی کیو نمبر 2 جو آپ کو دیا گیا ہے وہ کیا ہے. ایم سی کیو نمبر 2 از آن یور اسکرینس. I dwell among the people. میں رہتا ہوں لوگوں کے بیچ میں. یہاں پر پوچھ رہے ہیں کہ here word I refers to dash، کہ یہاں پر جو I pronoun یوز کیا گیا ہے وہ کس کے لیے استعمال کیا گیا ہے، آپ نے یہ بتانا ہے. ٹھیک ہے، آپشنس آپ کو دیے ہوئے ہیں: God, poet, angel, none of these. So students بتائیے کہ کون لوگوں کے بیچ میں رہتا ہے. تو کریکٹ آنسر کیا ہوگا اس ایم سی کیو کا؟ دا کریکٹ آنسر از گاڈ. تو اس طریقے سے ہمارے یہ 2 ایم سی کیوز ہو گئے ہیں. سو اسٹوڈینٹس، یہاں پر آج ہم اپنی کلاس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں نیو ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. ٹل دین اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے سو ڈو سبسکرائب اٹ ناؤ.